अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग जी। जुमे का दिन है और आज जनाब तारीख़ आपको पता है क्या तारीख़ है? हाँ जी, आज तारीख़ है 4 और 4 तारीख़ जनाब जुल्फ़कार अली भुट्टो की जो है वो बरसी का दिन होता है, जिस दिन उनको फांसी पे लटकाया गया वो दिन होता है। और आज आप देखेंगे कि शाम को सारे टीवी चैनल्स जो है वो भुट्टो की बरसी के ऊपर प्रोग्राम करेंगे और बैक साइड पे जो फांसी का सीन है ना वो मेरे ऊपर फिल्माया गया है। यह आपको बता कि जी भुट्टो की शक्ल आपसे मिलती है, तो उन्होंने मेरे ऊपर जनाब वो फिल्माया। बैकग्राउंड में वो मेरा ही सारा चल रहा होता है। तो ये मैंने 8-10 साल पहले जो है भुट्टो का रोल अदा किया था एक ड्रामे में, और वो मैंने उसका जनाब फांसी का सिर्फ सीन है 20 मिनट का, वो मैंने किया था। ठीक है जी, आप आएँ जी अगली खबरें जी। अच्छा, अगली इसी के साथ जुड़ी हुई खबरें। सिंध में लगता है सारे मसले हल हो गए, सिर्फ एक केनाल का मसला है जी, नहरों का मसला हो रहा है और उसके ऊपर जनाब अली सारी सियासत हो रही है। तो सारा जनाब अली सिंध में और सारे मसले हल हो गए हैं, गरीबों के, अमीरों के, सबके। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हो? खैरियत है, ठीक है आप कानूनी टीवी वालों को सलाम करने आई हो? जी, और ठीक। मैं वीडियो भी बताने आई हूँ। अच्छा चलो ठीक है, मैं वीडियो बना लूँ, उधर आप बैठो। अच्छा जी, ये सूरत हाल है। तो अब इसके ऊपर जनाब अली हम आपको इसके ऊपर लिखो, मैं इसके ऊपर तो वो नहर का मसला है जी। अभी ये बता रहे थे कि बिलावल भुट्टो साहब जनाब वो खिताब करेंगे जलसे से, तो वहाँ भी लिखा हुआ है कि जी वो नहरों के मसले के ऊपर अपनी पॉलिसी बताएंगे। अभी वज़ीर आला सिंध जो है वो भी नहरों के ऊपर। और भाई खुदा का खौफ है आपके पास करने के और कोई काम नहीं है ना, तो आप कोई इशू बना लेते हैं, नॉन इशू को इशू बना के और अवाम को आपने पागल किया हुआ है। नहरें नहीं बननी जी, नहरें नहीं बननी। क्यों नहीं बननी नहरें नहीं बननी? भाई बैठ के उधर से कह रहे हो कि ये जो इरसा है ये वाला प्रोग्राम करता है और कॉमन इंटरेस्ट की जो काउंसिल है वो ये सारे काम करती है, तो फिर फैसला आप तो कह रहे हैं हम बनने ही नहीं देंगे, तो फिर फैसला कौन सा आपको चाहिए? तो ये बात गलत है, ठीक है ना, ये बात गलत है, ये इस तरीके से नहीं होना चाहिए। ठीक है, अगला है जी, अगला मसला। और सर जी बिजली तो हर तरफ से सस्ती हो रही है। अभी वो बता रहे थे आज नेपरा में केस लगा हुआ है, 1 रुपया 71 पैसे। पहले पिछले हफ्ते जनाब वज़ीर आज़म ने कहा था कि बिजली सस्ती करो, वो आज नेपरा की अदालत लगती है बाकायदा, वो करेगी। और वो कह रहे जी कि यही जो महीने के अंदर अंदर हमने किया है ना उसमें 5 रुपये का फी यूनिट हम जो है लोगों को फ़ायदा पहुंचा रहे हैं। 5 रुपया फी यूनिट, ये तो बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है ये। ठीक है ना जी। तो इसके अलावा जो खबरें हैं हमारे पास जी वो ये हैं कि जनाब आज फिर शहबाज शरीफ साहब का लिखा हुआ था कि उन्होंने सऊदी अरब के जो मोहम्मद बिन सलमान हैं उनको मुबारकबाद दी है ईद की। अभी ईद की मुबारकबादें चल रही हैं, ठीक है, और साथ एक और को वज़ीर को भी मुबारकबाद दी है और सबको दावत दे रहे हैं कि जनाब आएँ पाकिस्तान विज़िट करें। और आज एक और ख़बर ये है कि मोदी की, भारत के जो मोदी हैं उसकी भी बांग्लादेश के जो प्रोफेसर साहब हैं जो आजकल बने हुए आर्जी इंचार्ज, उसके साथ भी मुलाकात हुई है और ये बड़ी मुलाकात हुई है। अच्छा जी, इसके अलावा जो ख़तरनाक काम है कि IMF जी, IMF का दौरा पाकिस्तान वो आ रहे हैं, आज आ रहे हैं और वो देखेंगे कि जनाब क्या करना है और क्या नहीं करना। तो जब IMF आ जाए ना सर, तो मैं तो डर जाता हूँ कि हूँ कोई ना कोई उल्टा सीधा काम होएगा। ठीक, और बाकी जो सियासी खबरें हैं दूसरी पाकिस्तान की, तो जो अलीमा बाजी हैं, अलीमा बाजी इमरान खान की बहन, उसने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। उसने कहा जी फैमिली को मिलने के लिए कोई टाइम नहीं है। आज़म सवाती क्यों मिल रहे हैं, अमीन गंडापुरी क्यों मिल रहे हैं? उनके बकौल के ये आज़म सवाती और गंडापुरी जो है ये एस्टेब्लिशमेंट के नुमाइंदे हैं,
یہ کوئی نہ کوئی کھچڑی پکا کے کوئی پیغام لے کے آتے ہیں عمران خان کے پاس، تو بھئی آگے عمران خان ہو کے کرتا ہے نا ان کو، باجی جی عمران خان ہو کے کر رہا ہوتا ہے کہ میں نے فلانے سے ملنا ہے اور فلانے سے نہیں ملنا، ٹھیک ہے، یہ صورتحال ہے۔ باقی جناب علی جو وہ تو ہم نے بتا دیے کہ وہ ان کے تیمور جھگڑا اور انہوں نے اور جو ہے نا وہ اختلافات کھل کے سامنے آ گئے ہیں، بلکہ اختلافات دنال نا وہ چھلنی ہو گئی ہے پی ٹی آئی، اس کا کوئی نہیں، آپ صرف سوشل میڈیا پہ وہ رہ گئی ہے، بس سوشل میڈیا کے اوپر، اور کہیں بھی وہ نظر نہیں آ رہی، ٹھیک ہے۔ جمعے کا دن ہے ماشاءاللہ، آپ تیاری کریں جمعے کی نماز کا ٹائم ہونے والا ہے، تو اس کے بعد انشاءاللہ آپ سے مزید گپ شپ لگاتے ہیں، ٹھیک ہے، تو تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ جناب علی ہم چائے پی رہے ہیں جو میں مال روڈ میں آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ ٹھیک ہے۔ لو جی، عید کے بعد آج پہلا دن آفس آئے ہیں اور آپ کو مال روڈ کی سیر کروا رہے ہیں۔ یہ دیکھیں سفید بلڈنگ دیکھی آپ نے، ہر بلڈنگ ادھر بڑی تاریخی ہے، جمل آئس کریم وغیرہ اور یہ سارے ادھر بلڈنگیں ہیں بڑی خوبصورت۔ یہ راڈو کی وہ گھڑی بھی لگی ہوئی ہے، دیکھ رہے ہیں، تو یہ مال روڈ کی خوبصورتی ہے۔ یہ ادھر مسجد شہداء ہے، یہ سامنے یہ آپ کو نظر آ رہی ہے، مشہور مسجد شہداء جی، ٹھیک ہے۔ تو یہ ادھر جناب علی لوگ پھر رہے ہیں ادھر، عید کے بعد کا دیکھیں آج رش کم ہے، کیونکہ ہمارے جو پردیسی بھائی ادھر سے گئے ہوئے ہیں نا وہ نہیں آئے پردیسی بھائی، ٹھیک ہے، اس لیے روڈز یہ لگ رہے ہیں۔ یہ صادق پلازا ہے، بڑا صادق پلازا، اور اس کے سامنے یہ پینوراما شاپنگ سینٹر ہے، ٹھیک ہے، بڑا مزہ ہے۔ آج رش کم ہے، اور موسم تو سر جی آپ دیکھیں، تیری 2 ٹکیاں دی نوکری تے میرا لاکھوں کا ساون جائے، ٹھیک ہے، بہت مزے کا موسم ہے، اور ادھر ہم انجوائے کر رہے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ گانا گا رہے ہیں، کیا گانا گا رہے ہو؟ گاؤ گاؤ گانا، کیا حال ہے؟ گانا نہیں سنانا؟ اچھا گانا سننا ہے؟ ہاں، یہ خوشی سے گانا گا رہے ہیں نا۔ تھینک یو۔ یہ وہ اکیلا گانا گا رہا ہے اور ساتھ جاب بھی کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ پینوراما شاپنگ سینٹر بھی آپ کے سامنے ہے، اور ادھر دیکھیں جیولری کی دکانیں، راڈو کی گھڑیاں، بڑا خوبصورت ہے۔ اچھا یہ دیکھیں سر جی، سروس روڈ کتنا بڑا ہے، یہ گاڑی ادھر کھڑی ہے، بیچ میں سڑک ہے، پھر آگے گاڑی کھڑی ہے، اور یہ مین روڈ یہ ہے، ادھر بھی ایسے سروس روڈ ہے۔ کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ 200 سال پرانا مال روڈ کو اتنا چوڑا بنایا گیا جب گاڑیاں ہی نہیں تھیں، دیکھیں جب گاڑیاں ہی نہیں تھیں ادھر، ٹھیک ہے۔ تو یہ جناب ہمیں بھی دیکھ لیں، اسی اتنے جناب سیرا کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، انجوائے کر رہے ہیں، موسم کو انجوائے کر رہے ہیں، آپ کو یاد کر رہے ہیں۔ جو میں نے میسج کرے گا اس کو تو میں ضرور یاد کر رہا ہوں نا، جو بھی مجھے میسج کرے گا، ٹھیک ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ اور یہ اب میں روڈ کراس کر رہا ہوں آرام سے، یہ احتیاط سے، یہ روڈ کراس ہو گیا ہے، تو یہ پھول لگے ہوئے ہیں، دیکھیں یہ اب ادھر سے بھی روڈ یہ کراس ہو گیا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ پینوراما شاپنگ سینٹر کے سامنے سے۔ کیسا لگا ہے آپ کو؟ بتائیں جی کیسا لگا ہے؟